अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा व अमला। रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मम बिल खैर। आज मैं आपको सूरह अंबिया की फ़जीलत और उसके बेनिफिट्स बताऊंगी। कुरान की तरतीब में ये 21वें नंबर पर है। ये मक्की सूरत है, यानी हिजरत मदीना से पहले नाजिल हुई थी। इसकी 112 आयत हैं। मक्की जितनी भी सूरतें हैं आम तौर पर उसमें अक़ीदा तौहीद, रिसालत और अक़ीदा आखरत पे गुफ्तगू हुई है। सूरह अंबिया में आखरत का जिक्र किया गया है। ये शुरू ही इन अल्फाज से हुई है, इक़्तरबा लिन्नासि हिसाबुहुम वहुम फ़ी गफ़लति मोरदून। लोगों के हिसाब का वक्त नज़दीक आ पहुंचा है और वो गफलत में पड़े मुंह फेरे हुए हैं। यानी अल्लाह की नेमतें बढ़ गईं, अंबिया की सुन्नतें दिखा दी, अब भी वो राह हक़ की तरफ कदम ही बढ़ाते, लेकिन अब यौम आखरत आ गया जिसमें तुम्हारा हिसाब होना है। इसमें अंबिया कराम के तस्करे हैं। यौम आखरत की तैयारी में किस किस नबी ने क्या क्या मेहनत की, कैसे शैतान उन पर हावी हुए और नफ्स को कैसे काबू किया। ये इशारा कर दिया कि नफ्स को काबू करोगे तो कामयाब होगे। मुख्तलिफ तौर पे दलाइल दिए गए हैं। इसमें नंबर 1 ये भी बयान किया गया, लोग कुरान सुनने और पढ़ने से आजिज़ हैं, दुनियावी ज़िंदगी की लज्जतों से धोखा खा बैठे हैं। यानी लोगों का कुरान में दिल नहीं लगता। मक्का मुकर्रमा की मुशरिकीन की तरफ से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का इनकार करने का सबब बयान किया गया कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अपनी तरह एक आम बशर समझते थे। इसीलिए वो लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने, उनके इस नज़रिए को रद्द किया गया। अंबिया अलैहिस्सलाम को कोई वही नहीं उतरती थी, बल्कि वो आम बशर थे, खाते पीते थे, बाज़ारों में चलते फिरते थे। ये सब कुफारे मक्का अंबिया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से कहा करते थे, लेकिन अल्लाह ताला ने इसे रद्द कर दिया। फिर उन्हें यह बताया कि साबिक़ा उम्मतें यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जितने भी अंबिया कराम तशरीफ़ लाए, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम, दाऊद अलैहिस्सलाम, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत इद्रीस अलैहिस्सलाम और दीगर जितने भी अंबिया तशरीफ़ लेकर आई हैं, उनको झुटलाने की वजह से तबाह बर्बाद कर दिया गया। यानी जिन जिन लोग कौमों ने उन्हें झुटलाया था वो कौमें फ़ना हो गई थीं। तो कुफ़ारे मक्का को भी डरना चाहिए कि कहीं वो उनकी तरह हलाक ना कर दिए जाएं। नंबर 3, कुफ़ारे मक्का ने मुतालबा किया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साबिक़े अंबिया की तरह सदाकत करने वाली कोई निशानी दिखाएं। तो अल्लाह ने इसे रद्द किया और बयान फरमाया कि उन अंबिया के मोजज़ात तो आर्जी थे, और मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान की सूरत में जो मोजज़ा लेकर आए ये क़यामत तक बाकी रहने वाला, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद भी आपकी नबूवत की दलील है। तो उनकी सदाकत के लिए कुफ़ार को ये मोजज़ा काफ़ी नहीं है क्या? तो अल्लाह ताला अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में फ़रमा रही हैं, जो मैंने कुरान मजीद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमाया ये क़यामत तक के लिए काफ़ी है, और ये ही बहुत बड़ा मोजज़ा है। क्या इन सब के लिए ये काफ़ी नहीं है? नंबर 4, कुफ़ार फ़रिश्तों को अल्लाह ताला के बेटे कहा करते थे। उनके इस अक़ीदे को रद्द किया गया है। फ़रिश्ते तो अल्लाह ताला के फर्माबरदार और इबादत गुज़ार मखलूक हैं। नंबर 5, अल्लाह ताला ने अपनी वहदत और मामूर होने पर मुख्तलिफ दलाइल देकर फरमाया, जैसे ज़मीन और आसमान की पैदाइश, दिन और रात के सिलसिले को कायम रखना अल्लाह ताला की कुदरत और वहदानियत की दलील है। इसी तरह फरमाया कि अगर अल्लाह ताला के साथ एक और खुदा होता तो कायनात का सारा निज़ाम दरहम बरहम हो जाता। नंबर 6, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हारून अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम, लूत अलैहिस्सलाम, इसहाक़ अलैहिस्सलाम, याक़ूब अलैहिस्सलाम, नूह अलैहिस्सलाम, दाऊद अलैहिस्सलाम, सुलेमान अलैहिस्सलाम, अय्यूब अलैहिस्सलाम, इस्माईल अलैहिस्सलाम, इद्रीस अलैहिस्सलाम, हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम और हज़रत याहिया अलैहिस्सलाम, इनके वाक़यात बयान फरमाई हैं।
نمبر 7، ان واقعات کو بیان کرنے کے بعد کہا گیا کہ انبیاء علیہ السلام کا یہی ایک مقصد تھا کہ وہ مخلوق کو اللہ کی عبادت کی دعوت دیں، ایمان لانے والے اور نیک عمل کرنے والوں کی جزا کی بشارت سنا کر مطمئن کیا، اور یہ بھی بیان کر دیا کہ دنیا میں آزاد امتیں آخرت میں اللہ کی طرف ضرور لوٹیں گی اور جہنم کے عذاب میں مبتلا ہوں گی۔ نمبر 8، قیامت قائم ہونے کی ایک علامت بتائی گئی کہ وہ دیوار ٹوٹ جائے گی جس سے یاجوج ماجوج کو روک رکھا ہے۔ نمبر 9، قیامت کے دن کی ہولناکیاں اور وہ شدید عذاب بیان کیا گیا جس کا سامنا کفار کریں گے، اور یہ ذکر کیا گیا کہ کفار اور ان کے باطنی معبود جہنم کا ایندھن بنیں گے۔ اس زمین کو دوسری زمین سے بدل دیا جائے گا اور آسمان کو لپیٹ دیا جائے گا۔ اللہ اکبر۔ لوگ ابدی نعمتوں سے اپنا حصہ پا لیں گے اور جنت میں اپنی اپنی زمین کے وارث ہوں گے۔ سبحان اللہ۔ نمبر 10، اس صورت کے آخر میں بیان کیا گیا کہ دونوں جہانوں کے سردار رحمت للعالمین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب جہانوں کے لیے رحمت بن کر آئے۔ یہ بتایا کہ معبود صرف اللہ تعالیٰ ہے، اس کا کوئی شریک نہیں۔ بے شک وہ اللہ کے احکام بجا لائیں اور لوگوں کو قریب آنے والے عذاب اور حقیقی طور پر ہونے والی قیامت سے ڈرائیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے دشمنوں کے درمیان فیصلہ فرما دے گا، اور کفار کی تہمتوں اور بہتانوں کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا مددگار ہوگا۔ یہ تھی سورہ انبیاء۔ اب اس کے بینیفٹس ہیں۔ اگر کوئی شخص پریشان حال ہے اور وہ ہر وقت غمزدہ، مایوس، ڈپریشن میں، زندگی سے اداس، بالکل بے حال ہے، جبکہ اس کے ارد گرد زندگی کی ساری نعمتیں، کھانے پینے کی اور گھر میں ساری سہولیات موجود ہیں، لیکن ڈپریشن میں وہ پڑا ہوا ہے، اسی کیفیت میں مبتلا ہے، تو وہ ڈیلی 3 مرتبہ سورہ انبیاء کی تلاوت کرے اور اللہ سے دعا کرے۔ یہ کس دن کی نیت سے شروع کرے؟ اول تو 3 دن میں ہی اسے سکون اور تسکین مل جائے گی، اس کی زندگی میں خود بخود تبدیلی آنے لگے گی جب وہ اسے پڑھنا شروع کرے گا۔ اس کا ڈپریشن، ٹینشن، جو نامعلوم اداسی ہے، ختم ہو جائے گا۔ یہ بہت مجرب ہے۔ اگر دشمنوں کے ساتھ مقابلہ ہے، دشمن ستاتے ہیں، فیملی میں ہیں یا فیملی سے باہر ہیں، اپنے ہیں یا پرائے ہیں، تو ڈیلی 25 مرتبہ اس کا ختم کیا جائے۔ اکیلا آدمی پڑھ لے یا سب مل کر پڑھ لیں، ایک ہی نشست میں پڑھ لیں اور پھر دعا کر لیں، دشمنوں کو زیر کر دے گا۔ یہ ایسا ہے کیونکہ اس میں مختلف انبیاء کرام کا ذکر ہے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں 400 وہ تھے ان کے دشمن جو جادوگر تھے، ان سب کو انہوں نے زیر کر دیا تھا، اور جب وہ سجدے میں گر گئے تھے تو انہیں زمین کے حقائق اللہ تعالیٰ نے دکھائے، آسمان کے دکھائے، تو اس پر وہ ایمان لے آئے تھے، جبکہ اس کے فرعون نے بہت زیادہ دھمکیاں بھی دیں اور ڈرایا بھی، لیکن انہوں نے کہا تم ہمیں مارنا ہے تو مار دو، لیکن اب تو ہم اللہ پر ایمان لے آئے ہیں، کیونکہ انہیں حقیقت کا علم ہو گیا تھا، وہ اس لیے ایمان لے آئے تھے۔ تو اس لیے مختلف جو انبیاء کا ذکر ہے اس میں، تو یہ دشمنوں کو زیر کرنے کے لیے بہت اچھی ہے، دشمن خود بخود زیر ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو عمل کرنے والا بنائے اور ثابت قدم رکھے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔